मेरे चचा जाद भाई अकबर की दुल्हन को उनसे बहुत प्यार था। दोस्तों, उसी प्यार की बदौलत अकबर को कभी एहसास ही नहीं हुआ कि वो मामूली सफ़ेद पोश आदमी है। उसकी आमदनी से बामुश्किल से 2 वक्त की रोटी और कुछ बुनियादी ज़रूरतें ही पूरी होती हैं। अकबर को बीवी ने बड़ा एतमाद दिया था। उसको कभी उसकी अमीरी या खुशहाली पर शक भी नहीं आता था। दोस्तों, अकबर इतना अमीर तो नहीं था, लेकिन आराम से गुजर बसर हो रहा था। वो अपने आप को समझ रहा था कि लोग मेरी जिंदगी पर रशक करते हैं। बिलाशुबा उसके पास रुपए पैसे की फरवानी तो नहीं थी, मगर घर में खुशी और सुकून था। अकबर भाई की बीवी राशिदा बड़ी सुघड़ और खिदमतगजार खातून थीं। उन्होंने कभी शौहर को शिकायत का मौका ही नहीं दिया। शादी के कुछ साल इस जोड़े ने बड़े इत्मीनान के साथ गुजारे। दोनों एक वक्त की रूखी सूखी खाकर भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते थे। मगर यके बाद दीगरे अल्लाह ताला ने उन्हें 3 बच्चे अता कर दिए। अब अकबर भाई साहब की तनख्वाह तो कम थी, गुजारा और भी मुश्किल हो गया। राशिदा भाभी मुंह से तो नहीं कहती थी, मगर उनकी बातों से यही पता चलता था कि उनके बच्चों की महरूमियाँ उनसे बर्दाश्त नहीं होती। बल आखिर उसने कहना ही शुरू कर दिया, अकबर खुदारा ये नौकरी छोड़ दो। इतनी मामूली सी तनख्वाह में रूखी सूखी करके मैंने तो गुजारा कर लिया है, लेकिन अब ये बच्चे गुजारा नहीं कर सकते। बच्चे बड़े हो रहे हैं, मेरा ही नहीं, इन बच्चों का तो कुछ ख्याल कर लो। क्या आप इन बच्चों को भूखे और जाहल रखना चाहते हैं? दोस्तों, हर रोज छोटी छोटी बातों पर तकरार और लड़ाई होने लगी। अकबर भाई इन बातों से बेजार हो गए। राशिदा जो सब्र तहम्मुल का पैकर थी, लेकिन अब वो गरीबी के हाथों इस तरह हिरासा हुई कि चैन से बैठ नहीं पा रही थी। बेचारी बड़ी मजबूर थी। बच्चे तो 3 वक्त को खाने को मांगते हैं, उनको क्या पता कहाँ से आएगा। दोस्तों, बच्चे तो बच्चे ही होते हैं। अब तो ये वक्त आ गया था कि अकबर भाई सारा दिन मेहनत करने के बाद ओवर टाइम भी लगाते थे, लेकिन फिर भी गुजारा बड़ी मुश्किल से होता था। यहाँ तक कि 3 माह का किराया भी चढ़ गया था। एक रोज तो मालिक मकान ने कह ही दिया, भाई अगर किराया नहीं दे सकते तो मेरा मकान खाली कर दो। दोस्तों, बेचारे आखिरकार ये करते भी तो क्या करते। मजबूरन अकबर भाई ने किराए का मकान खाली कर दिया और अपने बड़े भाई असलम के घर बिन बुलाए मेहमान बनकर आ गए। असलम भाई का घर हमारे बराबर में ही था। उनकी बीवी बड़ी तीखे मजाज की थी और बड़ी गुस्से वाली थी। वो अकबर भाई के बच्चों को आंखें दिखाती थी। राशिदा भाभी पर तो चढ़ दौड़ती थी और कहती थी कि तुम्हारे बच्चे मेरे बच्चों से लड़ाई करते हैं, अगर इन्होंने दोबारा लड़ाई की तो मैं इनकी बड़ी पिटाई लगाऊंगी। दोस्तों, बेचारे अकबर भाई अपनी गुर्बत के आगे मजबूर, सब बातें सहने पर मजबूर थे। वो कुछ कह भी नहीं सकते थे। राशिदा भी जिठानी के सलूक पर सब्र के घूंट भर लेती थी। आखिर बेचारी कब तक बर्दाश्त करती। जब वो बहुत ज्यादा ज्यादती करने लगी तो अकबर ने परदेश जाने की ठानी। उसने कहा, मैं दुबई जाऊंगा और वहां से पैसा कमाऊंगा, अपने घर वालों के हालात बदलूंगा। उसने अपने सबसे बड़े भाई को फोन पर अपनी गुर्बत के हालात बताए और कहने लगा, भाई मेरे हालात बड़े तंग हैं, मुश्किल से गुजारा हो रहा है। छोटे भाई के यहाँ पड़ा हुआ हूँ, अगर मुझे बाहर बुलवा सकते हो तो बराहे करम बाहर बुलवा लो। मैं यहाँ बहुत तंग हूँ, मेरे बच्चे बीवी बड़ी परेशान है। तो आगे से उनके भाई का जवाब आया, अरे भाई, क्या तुमने कोई कोर्स किया है? हाँ, मैंने FA का कोर्स किया है और उसके बाद मैंने शेफ़ का कोर्स भी किया था और मैं अच्छे खाने बना लेता हूँ। तो मेरे भाई ने कहा, ये तुमने बहुत अच्छा किया जो तुमने कोर्स पास कर लिए, क्योंकि यहाँ पास ही में एक होटल है। समझ लो कि उसका मैनेजर मेरा दोस्त है, वो तुम्हें बिजनेस वीज़े पर बुला सकता है। मैं होटल के मालिक से अभी बात करता हूँ, जो मेरा बड़ा अच्छा दोस्त है। दोस्तों, उस दौर में बाहर जाना बहुत बड़ी बात होती थी और बैरूनी मुल्क से पाकिस्तानियों को
ویزے آسانی سے مل جاتے تھے۔ اکبر چونکہ اعلیٰ تعلیم یافتہ تھا لیکن اسے اچھی نوکری نہیں مل رہی تھی۔ اس نے ماسٹر پاس کیا ہوا تھا، روپیہ پیسہ ہوتا تو وہ تعلیم کے لیے بیرون ملک بھی جا سکتا تھا اور اپنی فیلڈ میں اعلیٰ قسم کی نوکری بھی پا سکتا تھا، لیکن بیرون ملک کیوں کر جاتا؟ والدین کے اصرار پر اسے شادی جو کرنا پڑی اور معمولی سی تنخواہ میں گزارا کرنا پڑا۔ دوستوں سے بھائی کے توسط سے دبئی کا ویزا مل گیا اور وہ ہوٹل میں شیف بھی بن گیا، جہاں پاس ان کے بڑے بھائی بھی ملازمت کر رہے تھے۔ دوستوں اس دور میں شیف کی تنخواہیں بڑی اچھی ہوتی تھیں۔ تنخواہ برابر بیوی کو بھجوانے لگا۔ فون ہمارے گھر پر تھا، جب بھی اکبر بھائی کا فون آتا تو ہم راشدہ بھابھی کو بلوا لیتے۔ ایک ماہ میں 5-6 بار تو اکبر بھائی فون کرتے ہی رہتے تھے۔ ہر بار راشدہ بھابھی یہی کہتی تھیں، اجی اپنا خیال کیا کرو، ادھر کی ٹینشن بالکل نہ کرو، ہماری فکر تو آپ چھوڑ ہی دو، بچے بڑے خوش ہیں، آپ دل لگا کر کام کریں اور آپ بھی خوش رہا کریں۔ دوستوں بیوی کے یہ الفاظ اکبر کی ڈھارس بندھاتے تھے۔ وہ اپنے جیون ساتھی کی جدائی سے تو گزر رہا تھا لیکن اسے اپنے بچوں کا مستقبل بھی دیکھنا تھا۔ ایسے میں راشدہ کے یہ الفاظ اس کی بڑی ہمت بندھاتے تھے۔ اس کو جدائی کا اتنا احساس بھی نہیں ہوتا تھا۔ دوستو اکبر بیچارہ بھی دل لگا کر دبئی میں کام کرنے لگا۔ دبئی اسے بڑا راس آ گیا تھا۔ دبئی بڑا خوبصورت ملک تھا۔ وہ اکثر شام کو دبئی کے باغوں میں چلا جاتا، دل کو راحت اور آنکھوں کو تمنا بخشنے والے نظارے دیکھتا رہتا تھا۔ اسے اپنوں کی یاد تو بہت آتی تھی لیکن بیچارہ دل بجھا کر رہ جاتا تھا۔ آخر شام کو تھکا ہارا جب وہ گھر آتا تو اسے نیند آ جاتی اور وہ خط لکھنے بیٹھ جاتا تھا۔ وہ اکثر اپنی بیگم راشدہ اور بچوں کو دبئی سے خط بھی بھیجا کرتا تھا اور کبھی کبھار فون بھی کر لیا کرتا تھا۔ دوستوں اس کو بچوں اور بیوی کی جدائی خون کے آنسو رلاتی تھی۔ دوستوں سے اس بات کا انتظار تھا کہ جلدی میں میرا بینک بیلنس بہت زیادہ ہو جائے، ہم اپنا خود کا گھر خرید سکیں اور اپنے بچوں کو اچھے اسکولوں اور کالجوں میں داخل کرا سکیں، اور ہمارے پاس اتنا پیسہ آ جائے کہ ہم خوش و خرم رہیں، اور اگر ہو سکے تو ایک گاڑی بھی خرید لیں۔ ایک دفعہ اکبر نے فون کیا تو راشدہ نے پوچھا، آپ اتنے اداس کیوں لگ رہے ہیں؟ فون پر ہر ہفتے آپ سے بات تو ہوتی ہے۔ ہاں بچے کہتے ہیں ابو اور زیادہ پیسے بھیجیں گے تو ہم گاڑی خریدیں گے، اور بچوں کی طرح ہم بھی گاڑی پر اسکول جایا کریں گے۔ اکبر دراصل ایسے مردوں میں تھا جو فیملی کو سب کچھ ہی سمجھتا تھا۔ وہ اپنی بیوی بچوں سے بڑا لگاؤ رکھتا تھا لیکن وہ ان کی دوری کو برداشت نہیں کر پا رہا تھا۔ دوستوں اسے دبئی گئے ہوئے تقریباً 7-8 سال گزر چکے تھے۔ اس نے بیوی کو فون کیا، اگر تم بچوں سمیت دبئی آنا چاہتی ہو تو میں تمہارے ویزے کی کوشش کرتا ہوں، یہاں رہنے کے حالات بھی اچھے ہیں، اور اگر تم یہاں آ جاؤ تو ہماری بچت بھی ہو جائے گی اور میرا بھی دل لگا رہے گا۔ لیکن دوستو اس کی بیوی اسے سمجھاتی کہ یہاں میرے ماں باپ رہتے ہیں اور ویسے بھی بچے اسکولوں میں پڑھتے ہیں، بڑے ہو گئے ہیں، دبئی میں ہمیں کون جانتا ہے، وہاں ہم غیروں والی زندگی گزاریں گے، آپ کچھ سال اور کام کر لیں پھر آپ واپس آ جائیں، یہیں پر کچھ کام دھندا سٹارٹ کر لیں گے، اس طرح زندگی اچھی گزر جائے گی۔ دوستو بیچارہ اکبر ایسے ہی اداسی سے چپ کر جاتا تھا۔ ایک دن وہ اداسی کے عالم میں چھٹی والے دن سمندر کے کنارے بیٹھا تھا کہ وہاں ایک غیر ملکی لڑکی اس کے پاس آ گئی۔ اس نے اکبر کو بڑے پیار سے پوچھا، تم رو کیوں رہے ہو؟ تب اکبر کو احساس ہوا یہ اجنبی لڑکی تو میرے پاس کھڑی ہے۔ اس نے تنہائی کے درد کی ساری باتیں اس لڑکی کو بتا دی۔ وہ لڑکی بھی اس کے پاس بیٹھ گئی۔ دوستو لڑکی بڑی خوبصورت تھی۔ وہ اکبر کی تنہائی میں شریک ہو کر اس کا درد بانٹنے لگی۔ اب وہ اس کی دوست بن گئی۔ اکثر چھٹی والے دن اکبر اور وہ غیر ملکی لڑکی سیر و تفریح کے لیے جایا کرتے تھے اور اپنی تنہائی کو دور کیا کرتے تھے۔ اکبر بیچارہ تو پہلے ہی بڑی تنہائی محسوس کرتا تھا۔ اکبر کو پتہ بھی نہیں چلا کہ کب وہ غیر ملکی لڑکی کی طرف کھینچا چلنے لگا۔
अब अकबर को उस लड़की से मोहब्बत हो गई थी। अब तो वो राशिदा और बच्चों से भी फ़ोन पर बहुत कम बातें करता था और आगे से कहता था कि मैं काम काज में मसरूफ़ होता हूँ, इसलिए बात करने की फुर्सत नहीं मिलती। दोस्तों, वो लड़की और अकबर एक दूसरे से शदीद मोहब्बत करने लगे थे। दोस्तों, लड़की ने और अकबर ने शादी करने का फैसला किया तो अकबर ने उस गैर मुल्की लड़की से शादी कर ली। अगर उसकी बीवी राशिदा उसे इतनी सर्द महरी ना दिखाती तो अकबर कभी ना भटकता। वो अपनी बीवी और बच्चों के अच्छे मुस्तकबल के लिए दुबई में काम करने गया था, लेकिन उसे तन्हाई भी बहुत सताती थी। उसे अपनी बीवी की याद भी बहुत आती थी, लेकिन उसकी बीवी ने उसे हमेशा यही कहा, अजी कुछ साल और गुजार लो, हमारे हालात बेहतर हो जाएंगे। उसने इस बात का ज़रा भी इदराक नहीं किया कि अकबर भी आखिर मर्द है और मर्द की भी ज़रूरतें होती हैं। दोस्तों, अकबर का एक दोस्त कुछ साल के बाद पाकिस्तान वापस आया। अकबर ने उसके हाथों कुछ तोहफे तोहफ़े भी बेचे थे। जब वो तोहफे तोहफ़े देने अकबर के घर आया तो उस दोस्त ने अकबर की बीवी को बताया कि तुम्हारे शौहर अकबर ने वहाँ गैर मुल्की लड़की से शादी कर ली है। दोस्तों, ये सुनकर राशिदा बाबी को तो गशी पड़ गई। उसने इस गम को ऐसा कलेजे से लगाया कि वो अंदर से घुलने लगी। आहिस्ता आहिस्ता वो इतनी बीमार हो गई कि वो टीबी की मरीज हो गई और आखिर एक दिन वो अल्लाह ताला को प्यारी हो गई। जब अकबर को ये इत्तला मिली तो उसने जल्दी से टिकट कटाया और घर वापस लौट आया। जब उसे पता चला कि राशिदा भी उसकी जुदाई में रंजीदा रहती थी और हर वक्त उसकी जुदाई में तड़पती रहती थी, मगर वो अपने बच्चों के अच्छे मुस्तकबल की खातिर अपने शौहर को अपने हालात नहीं बताती थी कि वो भी उसे कितना याद करती है। आखिर इसी तरह याद करते करते आखिर उसकी मौत हो गई। दोस्तों, आपको ये दुख भरी कहानी कैसी लगी है कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया।